जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है लाइट और क्रंची बाइट्स के ईट फिर रिपीट, अब 20 रुपए में भी। कोई भी मुज़ाकिरात तब तक कामयाब हो ही नहीं सकते हैं जब तक सियासी कुव्वतें एक टेबल पे बैठ के वो टीओआर डिस्कस ही न करें और उन टीओआर को लेके फिर एस्टेब्लिशमेंट से भी बात करें। कि गन पॉइंट के ऊपर तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते कि आप बार बार जो है इस्लामाबाद पे हमला करें, साथ जो है कॉल दें सिविल नाफरमानी की, और उसके बाद के मुज़ाकरात भी होने हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि स्पीकर का दफ्तर, स्पीकर का घर 24 घंटे खुला है। अगर अपोजिशन और गवर्नमेंट तशरीफ लाना चाहें और मुज़ाकरात की बात करना चाहें, मिल बैठ के तलखी ख़त्म करने की बात करना चाहें, जब तक मैं स्पीकर हूँ मैं इसमें इंशाअल्लाह कोई कमी नहीं आने दूँगा। तहरीक इंसाफ ने सियासी तलखियों के खात्मे के लिए एक कदम बढ़ाया, हुकूमत 2 कदम आगे आ गई। गुज़िश्ता रोज कौमी असेंबली में हुकूमत और अपोजिशन के नुमाइंदों के दरमियान मसाइल को मिल बैठ कर बातचीत से हल करने पर गुफ्तगू हुई। आज स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक ने हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात में किरदार अदा करने का ऐलान कर दिया। कहा मुज़ाकरात के लिए उनके दफ्तर के साथ साथ उनका घर भी हाजिर है। अरकान असेंबली के लिए उनके दरवाजे 24 घंटे खुले हैं। अयाज सादिक ने गुज़िश्ता रोज कौमी असेंबली में शेर अफजल मरवत, ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू को खुशाइन करार देते हुए कहा कि हुकूमत और अपोजिशन को पैगाम देते हैं कि मुल्क की मुफाद को सामने रखते हुए आए, बैठें, तलखियां खत्म करने की बात करें। मौजूदा सियासी अदम इस्तेहकाम की बेनिफिशरी हुकूमत टेम्परेचर नीचे नहीं लाना चाहती। उनकी कोशिश है कि मुज़ाकरात को सबूताज किया जाए। पीटीआई के वकील फैसल चौधरी का इल्जाम। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू। कहा कि बानी पीटीआई ने सिविल नाफरमानी की कॉल कुछ दिन के लिए मुअख्खर कर दी है। मुज़ाकराती कमेटी के पास पूरा मैंडेट है मगर हुकूमत की तरफ से कंफ्यूजन फैलाई जा रही है। नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी का कहना है कि बातचीत से न कोई रोक रहा है न कोई रोकेगा, मगर किसी किस्म का एनआरओ डिस्कस नहीं होगा। बातचीत किसी की जात और केसेस से मुताल्लिक नहीं हो सकती। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत नाफरमानी नहीं कर सकती तो सिविल नाफरमानी कैसे करेगी? मौलाना फजलुर रहमान को मैदान में आने से पहले हर सूरत मना लेंगे। खान टांक अमन अमान के सिलसिले में खतरनाक इलाके हैं। जुडिशल अफसरान को बुलेट प्रूफ गाड़ी मिलनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला का पेशावर हाई कोर्ट में बयान। जजेस और अदलिया की सिक्योरिटी से मुताल्लिक केस में चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने कुछ जजेस का तबादला किया, उनसे सिक्योरिटी वापस ले ली गई। सिक्योरिटी वापस लेते हैं तो रजिस्ट्रार पेशावर हाई कोर्ट के इल्म में तो लाए। हुकूमत की मुश्किलात का इल्म है, बोझ नहीं डालना चाहते। मरहला वार सिक्योरिटी फराहम करें, पहले जुनूबी अजला पर तवज्जो देंगे। अदालत के इक़दामात की आगाह करने की हिदायत। भुट्टो केस में ट्रायल और अपील में फेयर ट्रायल के तकाज़ों को पूरा नहीं किया गया। उस वक्त की गैर मामूली सियासी फजा में दबाव ने इंसाफ के अमल को मुतासर किया। ये सब अदालती आज़ादी के नजरियात से मुतसादिम था। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो रेफरेंस से मुताल्लिक जस्टिस याह्या आफरीदी का इजाफी नोट जारी। नोट में कहा गया है कि उन्हें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और दीगर जजेस के नोट्स पढ़ने का इत्तेफाक हुआ। वो जस्टिस मंसूर अली शाह के नोट से एक हद तक इत्तेफाक करते हैं। रेफरेंस में दी गई राय में केस के मेरिट्स पर किसी हद तक बात की गई है। 186 सुप्रीम कोर्ट सिर्फ एडवाइजरी दायरा इख्तियार रखती है, ताहम वो फेयर ट्रायल के सवाल पर फैसले के पैराग्राफ से इत्तेफाक करते हैं। ये रेफरेंस शायद सामने ना आता मगर कुछ वाकयात इसका मौजिब बने। नोट में कहा गया है कि जस्टिस नसीम हसन शाह के इंटरव्यू के कुछ निकात को एड्रेस करना जरूरी है। आईनी तर्ज हुक्मरानी से इनहिराफ सियासी मुकदमात में अदालती कार्रवाइयों पर गैर जरूरी असर डालता है। ऐसे हालात में जस्टिस दोराब पटेल, जस्टिस मोहम्मद हलीम और जस्टिस सफदर शाह ने जुर्रत का मुजाहिरा किया और इख्तिलाफ किया। इन जजेस का इख्तिलाफ भले नताइज तब्दील करने में नाकाम रहा मगर गैर जानिबदारी के पायदार उसूलों का सबूत है।
190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकला की जानिब से आज हतमी दलाइल का आगाज किया जाएगा। समाअत अरियाला जेल में होगी। प्रोसिक्यूशन टीम दलाइल मुकम्मल कर चुकी। पेशावर हाई कोर्ट में भी बुशरा बीबी के खिलाफ मुकदमात की तफसीलात की फराहमी की दरख्वास्त पर समाअत आज होगी। जस्टिस साहिबजादा असदुल्ला और जस्टिस वकार अहमद समाअत करेंगे। पाकिस्तान में इंसानी हुकूक और कानून की हुक्मरानी का एहतराम देखना चाहते हैं। कानून की हुक्मरानी के एहतराम से मुताल्लिक़ हुकूमत पाकिस्तान को भी वाज़ेह कर दिया है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर की प्रेस ब्रीफिंग। पाकिस्तानी वज़रा की तनख्वाहों में 100% इजाफे से मुताल्लिक़ सवाल पर कहा कि ये सवाल पाकिस्तानी अवाम का हुकूमत से करने का है, अमरीका से नहीं। दुनिया भर में सरकारी ओहदेदारों की तनख्वाहों से मुताल्लिक़ राय रखना हमारी पॉलिसी नहीं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का रियाद के किंग फहद सिक्योरिटी कॉलेज का दौरा। कॉलेज के डायरेक्टर जनरल से मुलाकात में एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत पाक सऊदीया ग्रेजुएट्स के स्टडी टूर्स ट्रेनिंग्स कराने पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला की किंग फहद कॉलेज के मास्टर डिग्री ग्रेजुएट्स को एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत स्टडी टूर्स पर पाकिस्तान आने की दावत। पाकिस्तानी ग्रेजुएट्स को मुख्तसर मुद्दत के तरबियती कोर्सेज किंग फहद सिक्योरिटी कॉलेज में कराने की तजवीज़। बता कोई अता बता दसो ते माड़े बंदे असी कितों कराने ते किते जाने अल्लाह सोने कोई है नहीं दे हुकूमत अगे अपील है मैं सान बच्चों का कोई दसो बच्चे साढ़े साढ़े तक पहुंचाओ है करिए तो भेजने सानू कोई बता दो साडा। हादसे में डूबने वाले दर्जनों पाकिस्तानियों का कुछ पता न चला। गुजरात से ताल्लुक रखने वाले अब्दुर्रहमान की वालिदा और नाना गम से निढाल। हुकूमत पाकिस्तान से तलाश में मदद की अपील। अब तक 5 लाशें मिलने की तस्दीक हुई है। सियालकोट की तहसील पसूर के रिहायशी सुफियान और आबिद भी कश्ती में हादसे का शिकार हो गए। लड़कों के चचा का कहना है कि एजेंटों को 21-22 लाख रुपए देकर भेजा था, अब कोई खबर नहीं। जो हमारे गांव के काफी लोग हैं जो वहाँ यूनान में रहते हैं, हमने 21 से 22 लाख रुपया जो है वो हमने दिया था। अगर वो जिंदा है तो हमारा उसके साथ राब्ता किया जाए, अगर उसकी डेथ हो चुकी है तो डेड बॉडी हमें दी जाए। लाहौर हाई कोर्ट में 2 भाइयों के कत्ल के मुकदमे में सजाए मौत के मुल्जिम आबिद अली की सजा कल आदम करार। अदालत ने उम्र कैद के 2 शरीक मुल्जिमान को बरी कर दिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि गवाहों की मौके पर मौजूदगी साबित नहीं हो सकी। गवाहों के बयानात में तजाद पाया गया। वाक़े की FIR ताखिर से दर्ज हुई। मुल्जिमान के खिलाफ पुलिस ने 2018 में कत्ल का मुकदमा दर्ज किया। मुल्जिमान पर 2 सगे भाइयों को कत्ल करने का इल्जाम था। ओगरा ने रवां साल के लिए गैस की कीमत बढ़ाने की मंजूरी दे दी। सिंध और बलूचिस्तान के गैस सारिफिन के लिए औसत कीमत 25.78% बढ़ाने से 361 रुपए फी MMBTU इजाफा होगा। नई कीमत 1762 रुपए तक पहुंच जाएगी। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा की गैस सारिफिन के निर्ख 1778 रुपए फी MMBTU मुकर्रर करने की मंजूरी दी गई। कीमतों में इजाफे का हतमी फैसला वफाकी हुकूमत की एडवाइस के बाद होगा। जनूबी अफ्रीका के खिलाफ ओपनर साइम अयूब की शानदार सेंचुरी। 3 छक्कों और 10 चौकों की मदद से 109 रन बनाए। सलमान अली आगा ने पहले जनूबी अफ्रीका के 4 खिलाड़ियों को आउट किया, फिर 82 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स भी खेल डाली, विनिंग शॉट भी लगाया। पाकिस्तान ने पहले वनडे में जनूबी अफ्रीका को 3 विकेट से हरा दिया। मेजबान टीम ने 9 विकेटों पर 239 रन बनाए। बाबर आजम, मोहम्मद रजवान समेत पाकिस्तान के 4 खिलाड़ी 7 रन पर पवेलियन लौट चुके थे। साइम अयूब और सलमान अली आगा ने 141 रन की शराकत बनाकर फतह में अहम किरदार अदा किया। आगा सलमान को ऑलराउंडर कारकर्दगी पर प्लेयर ऑफ द मैच करार दिया गया। उन्होंने ये अवार्ड साइम अयूब को दे दिया। 3 मैचों की सीरीज में पाकिस्तान को 1-0 की बढ़तरी मिल गई। दूसरा वनडे कल केप टाउन में खेला जाएगा। पाकिस्तान
پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی کی سعودی عربیہ کرکٹ فیڈریشن کے چیئرمین شہزادہ سعود بن مشعل آل سعود سے ملاقات. محسن نقوی نے چیئرمین سعودی عربیہ کرکٹ فیڈریشن کو چیمپئنز ٹرافی دیکھنے کے لیے پاکستان کے دورے کی دعوت دی. سعودی عرب میں کرکٹ کے فروغ اور اسٹیڈیمز کی تعمیر کے معاملے پر ہر ممکن تعاون کی پیشکش کی. چیئرمین پی سی بی کی سعودی عرب کے کھلاڑیوں کو تربیت دینے کی بھی پیشکش. محسن نقوی نے کہا کہ کرکٹ ڈیولپمنٹ کے لیے پلیئرز ایکسچینج پروگرام شروع کیا جا سکتا ہے. چیئرمین سعودی عرب کرکٹ فیڈریشن نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ کرکٹ کے فروغ کے لیے قریبی تعاون میں کام کرنا چاہتے ہیں. یورپ کے لیے برآمدی چاول میں پھپھوندی کی شکایات پر ایف اے ای کی کراچی میں کارروائی. قوانین کے خلاف چاول کے سرٹیفکیٹس جاری کرنے پر پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ کے 10 سے زائد افسران گرفتار. 17 انٹمالوجسٹ کے خلاف بھی مقدمہ درج. یورپ کے لیے چاول کے 104 کنسائنمنٹس میں پھپھوندی اور منرل آئل کی شکایات سامنے آنے پر اعلیٰ حکام نے تحقیقات کا حکم دیا تھا. ملک بھر میں سخت سردی کا راج. بلوچستان کے شمالی اور شمال مغربی اضلاع میں مطلع جزوی ابرآلود. قلات میں سردی کا پارہ -6 ڈگری تک گر گیا. رلبندی -5, کوئٹہ -4, نوکھنڈی درجہ حرارت -3 ڈگری سینٹی گریڈ. کراچی میں آج کم سے کم درجہ حرارت 13 ریکارڈ کیا گیا. لاہور سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں اسموگ. فضا انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر. شیخوپورہ میں صبح کے وقت سب سے زیادہ 623 پارٹیکولٹ میٹر ریکارڈ. رحیم یار خان 525, بہاولپور 491, لاہور میں 264 جبکہ راولپنڈی میں 246 ریکارڈ کیے گئے. دھند میں کمی آنے کے بعد موٹر وے M1 پشاور سے رشا کئی تک کھول دی گئی. پنجاب کے سرکاری اور نجی اسکول موسم سرما کی چھٹیوں کے لیے 20 دسمبر سے 10 جنوری تک بند رہیں گے. سندھ بھر کے تمام تعلیمی اداروں میں 21 دسمبر سے 31 دسمبر تک تعطیلات ہوں گی. اطلاق تمام نجی اور سرکاری اداروں پر ہوگا. ضلع کرم میں امن و امان کی صورتحال پر کوہاٹ میں گرینڈ آرم جرگہ ڈیڈ لاک کا شکار. پشاور پارا چنار مرکزی شاہراہ سمیت آمدرفت کے تمام راستے 71ویں روز بھی بند. اشیاء خورنوش, پیٹرول, گیس, ادویات کی شدید قلت. راستوں کی مسلسل بندش سے کاروباری زندگی بری طرح متاثر. ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود کا کہنا ہے کہ قیام امن کے لیے مذاکراتی عمل سمیت مختلف اقدامات جاری ہیں. عمرکوٹ کی تحصیل کھوکھرا پار کے جنگل میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا. امدادی سرگرمیاں شروع. امدادی سرگرمیوں میں پاک فوج اور رینجرز کی بھی شرکت. اسسٹنٹ کمشنر کے مطابق آگ سے نقصانات کے بارے میں سروے کیا جا رہا ہے. متاثرہ گھروں میں موجود اناج اور دیگر سامان جل گیا. آگ سے جنگل کا 7 سے 8 کلومیٹر کا علاقہ متاثر ہوا. کئی دیہات لپیٹ میں آئے. کراچی کے امیجنا روڈ پر پردہ پارک کے قریب پولیس کی کارروائی. مبینہ ڈاکو ہلاک. گزشتہ روز پیش آئے واقعے کی CCTV ویڈیو سامنے آ گئی. ڈاکو کو پستول پھینک کر موٹر سائیکل سے نیچے گرتے اور پولیس اہلکاروں کو ڈاکو پر فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے. پولیس کے مطابق ہلاک ملزم منیر کے خلاف 5 تھانوں میں مقدمات درج ہیں. سفاری پارک کراچی میں حتمی سونیا کی موت غیر موزوں ماحول اور ناکافی نگہداشت کے باعث ہوئی. 4 پاز کے ذرائع کا کہنا ہے کہ حتمی سونیا کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں مختلف بیکٹیریاز کی موجودگی کا انکشاف ہوا. حتمی کے پیر میں موجود پرانا پھوڑا بیکٹیریا کا بنیادی وجہ بنا. اسی وجہ سے شدید بیکٹیریل انفیکشن ہوا. 4 پاز ماہرین کی ٹیم جلد مزید معائنے کے لیے کراچی پہنچے گی. کی جنگ میں شہادت پانے والے لانس نائک محمد محفوظ شہید نشانی حیدر کا یوم شہادت. لانس نائک محمد محفوظ کے مزار پر
پھول چڑھائے گئے, فاتحہ خوانی کی گئی. صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا شہید کو خراج عقیدت. صدر زرداری نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ لانس نائک محمد محفوظ شہید نشان حیدر نے 1971 کی جنگ کے دوران بے مثال جرأت کا مظاہرہ کیا. پوری قوم انہیں سلام پیش کرتی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ شہید نے دشمن کو پسپا کر کے اس کی طاقت اور عددی برتری کا نشہ خاک میں ملا دیا. دفاع وطن کی خاطر لانس نائک محمد محفوظ نشان حیدر کا اپنی جان تک قربان کر دینے کا جذبہ نسل نو کے لیے مشعل راہ ہے. دبئی میں امیگریشن حکام کا رہائشی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کو انتباہ خبردار کیا کہ 31 دسمبر 2024 کی آخری مہلت سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی قانونی حیثیت درست کرائیں. مہلت ختم ہونے کے بعد غیر قانونی رہائش پذیر افراد کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی. ناردرن آئرلینڈ کی عدالت نے صحافیوں کی غیر قانونی جاسوسی کرنے پر پولیس کو بھاری جرمانہ عائد کر دیا. فیصلے کے مطابق ناردرن آئرلینڈ پولیس سروس اور میٹروپولیٹن پولیس نے 2 صحافیوں کی جاسوسی کی. پولیس نے جاسوسی کرتے ہوئے ان کے ذرائع کی شناخت کرنے کے لیے غیر قانونی عمل کیا. تاریخی فیصلہ انویسٹیگیٹری پاور ٹریبیونل نے بیری میکفیری اور ٹریور برنی کی جانب سے دائر کیے گئے مقدمے میں دیا. ناردرن آئرلینڈ پولیس سروس کو ہر صحافی کو 4000 پاؤنڈ ادا کرنے کا بھی حکم. فیصلے میں کہا گیا ہے کہ پولیس کی خفیہ نگرانی کی کارروائی غیر متناسب تھی. پولیس نے ملکی اور عالمی تحفظات کو نقصان پہنچایا. سارا شریف کے قاتل والدین کو برطانوی عدالت نے سزا سنا دی. سارا کے والد عرفان شریف کو 40 برس جبکہ سوتیلی ماں بینش بطول کو 33 برس جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنا ہوں گے. سارا کے چچا فیصل ملک کو 16 برس کی سزا. بچی کے والد نے دوران سماعت ذمہ داری قبول کر لی. جج نے کہا کہ سارا پر ظلم کی ناقابل یقین حد تک انتہا کی گئی. ملزمان نے مقدمے کی سماعت کے دوران کوئی پچھتاوا نہیں دکھایا. اس بات کا بھی کوئی ثبوت نہیں کہ وہ سارا کو اسکول سے اٹھانے کے بعد گھر میں کوئی تعلیم دی گئی ہو. سارا کے دوسرے بہن بھائی محفوظ تھے. صرف سارا کو نشانہ بنایا گیا. کمسن کو اپنے زخم چھپانے کے لیے حجاب پہننے اور جسم چھپانے پر مجبور کیا گیا. سارا کے جسم پر 71 تازہ زخموں کے نشانات تھے. سارا شریف کی موت کے بعد برطانوی حکومت نے گھر میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں سے متعلق قانون تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا. اسکول کے بجائے گھر میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کا رجسٹر بنانے کے لیے پارلیمنٹ میں بل پیش. نیا رجسٹر بچوں کی بہبود کے لیے پیش ہونے والے بل کا حصہ ہوگا جس کی آئندہ برس تک قانون بنایا جائے گا. امید ہے کہ بل یقینی بنائے گا کہ اساتذہ اور اسکول گھروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کی بہبود کے فیصلوں میں شامل ہوں. مجوزہ بل کے تحت بچوں کو گھر میں تعلیم دینے سے متعلق والدین کو کونسل سے لازمی اجازت لینا ہوگی. سو مائی ڈیئر, بس ہارٹ بیٹس کی بائٹ لو اور سچویشن کا لائٹ لو. اتنے مزیدار لائٹ اور کرنچی بائٹس. ایک پھر ریپیٹ. بیک فرینڈز ہارٹ بیٹس اب 20 روپے میں بھی. اہم خبریں بریک کے بعد. ایک سے بھلے 2 10 روپے میں لو. پالمولیو شیمپو لایا ڈبل پتا. چاہے کچھ بھی ہو آپ پائیں اسموتھ اور مینیجبل بال. پالمولیو ڈبل پتا صرف 10 روپے میں. سو مائی ڈیئر, بس ہارٹ بیٹس کی بائٹ لو اور سچویشن کا لائٹ لو. اتنے مزیدار لائٹ اور کرنچی بائٹس. ایک پھر ریپیٹ. بیک